हेलो वेलकम अस्सलाम वालेकुम आदाब बच्चों। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। बच्चों आज के इस वीडियो में हम लोग जो है चैप्टर नंबर 8 पढ़ने वाले हैं, प्रॉमिस, जो कि जिलानी वालों ने लिखा है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो है तमाम जितने भी बच्चे हैं उनसे मेरी मेरी गुजारिश है कि आप लोग जो भी वीडियो देख रहे हैं, अगर आपने जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अपने तमाम दोस्तों तक भी वीडियोस को शेयर जरूर करें। ठीक है, आप लोग जो है हमारे चैनल को जब सब्सक्राइब करेंगे तो हमें जो है हिम्मत मिलेगी और हम जो है इस तरह के वीडियोस आपको लगातार लाते रहेंगे। ठीक है, हमारा जो आज का चैप्टर वो प्रॉमिस है और जिलानी बानो ने इसे लिखा है और इसमें जो है एक माँ और उनके बच्चों की कहानी के बारे में बताया गया है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। असल नाम जो है जिलानी बानो है। जिलानी बानो का इसके वालिद का नाम है अल्लामा हैरत बदायूनी। पैदाइश जो है आपकी हुई है 14 जुलाई 1936 ईस्वी को बदायूं यानी उत्तर प्रदेश में है ये। और इनका जो शायरी नाम है ये सबा बदायूनी है। ऑब्जेक्टिव में आता है कि बदायूनी का जिलानी बानो का जो है शायरी नाम क्या है, ऑप्शन आपको दे देगा जिसमें आपको सबा बदायूनी क्या होगा राइट आंसर। ठीक है, जिलानी बानो के वालिद उर्दू और फारसी के शायर थे और आलिम दीन भी थे। जिलानी बानो की तालीम एमए तक है। कहाँ तक पढ़ी है जिलानी बानो ने? एमए तक तालीम हासिल की है। ठीक है, 1959 ईस्वी में मशहूर अदीब डॉक्टर अनवर मुअज्जम से की शादी हुई और इन्होंने कृष्णचंद पर मोनोग्राफ भी लिखा। कृष्णचंद पर मोनोग्राफ लिखा। किस पर मोनोग्राफ लिखा? कृष्णचंद पर। इन्हें मोदी अवार्ड, कुल हिंद कौमी हाली अवार्ड, नकोश अवार्ड, सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड वगैरह भी से भी सरफराज किया गया है। जिलानी बानो की जो है तसनीफात कुछ हम देख लेते हैं यहाँ पे। इनकी जो अफसानवी मजमुआ है वो आपका रोशनी के मीनार, निर्वाण, पराया घर, रात के मुसाफिर, रोज का किस्सा, ये कौन हंसा, त्रियाक, नई औरत, सच के सिवा, बात फूलों की। नावल में आपका ईवान गजल और बारिश संग। और नावल्टी यानी नावल से छोटा, नगमे का सफर और जुगनू और सितारे, ये इनके तसानिफ में से है यानी तसनीफात में से है। अब इस चैप्टर के कुछ अहम जो पॉइंट्स है हम उसे देख लेते हैं। ठीक है, प्रॉमिस एक मुख्तसर अफसाना है। क्या है? प्रॉमिस एक मुख्तसर अफसाना। ये जो भी पॉइंट वार हमने यहाँ पे लिखा है ये बहुत ही जो है इम्पोर्टेंट पॉइंट है। आप इसे जो है जहन नशी कर लेंगे तो जो भी आपके ऑब्जेक्टिव 2 नंबर के सवालात है या फिर इन्हीं से मिलकर आप 5 नंबर के भी जवाबात दे सकते हैं। अफसाना प्रॉमिस का मरकजी किरदार कौन है? अम्मू है। अफसाना प्रॉमिस के किरदारों में अम्मू, रशीद, जमशेद, खुर्शीद, हमीद, पिंकी, तारिक वो ख्वाजा भी है। ये सारे क्या है? इनके किरदार है। अम्मू के सारे बदन में जो है कैंसर का मर्ज फैल गया था और जिसकी वजह से जो है सारे बच्चे घर आए हुए थे। ख्वाजा भी अम्मू की देखभाल करने वाली खादिमा थी। ख्वाजा भी कौन थी? ऑप्शन आ जाएगा आपका, तो उसमें क्या ऑप्शन आएगा? खादिमा, देखभाल करने वाली खादिमा। ग्रैंड मम ने अपने चारों बेटों के साथ जिंदगी एंजॉय करने का कोई प्रॉमिस क्यों नहीं लिया? ये बात किसने की थी? ये बात पिंकी ने की थी। ठीक है, अम्मू ने अपने बेटों से प्रॉमिस किया लिया था वो चारों अपनी अम्मी के मैयत को कंधा देगा। अम्मू ने क्या प्रॉमिस लिया था अपने चारों बेटों से कि जब वो इंतकाल हो जाए तो उसके जो है मैयत को, उसके जनाजे को जो है चारों बेटे मिलकर कांधा देंगे। अम्मू के चारों बेटों में रशीद जो कि अमेरिका में इंजीनियर, ठीक है, और जमशेद जो कि न्यूयॉर्क में इंजीनियर, और खुर्शीद शिकागो में डॉक्टर, और हमीद भारत में मिनिस्टर है इस जो है मुख्तसर अफसाना प्रॉमिस के अंदर। ठीक है, अब इसका हम खुलासा देख लेते हैं और जब हम इस खुलासे को देखेंगे तो इसमें जो आपके जो 5 नंबर के सवालात है वो भी इसमें हल हो जाएगा। ठीक है, तो प्रॉमिस क्या है? एक ज़ईफ माँ की कहानी है जो 2 सालों से बीमार है और बिस्तर में पड़ी है। कौन सी बीमारी पर मुब्तला है वो? कैंसर की। ठीक है, कैंसर की बीमारी उनके सारे बदन में फैल गई है।
کسی بھی وقت وہ موت کے آغوش میں جا سکتی ہے۔ ضعیف ماں امو کو ان کے چاروں بیٹوں نے پرومس کیا ہے کہ وہ اس کے جنازے کو مل کر کاندھا دیں گے، لہٰذا ماں کی اس خواہش اور پرومس کو پورا کرنے کے لیے 3 بیٹے رشید، جمشید اور خورشید امریکہ سے گھر آئے ہوئے ہیں، ساتھ میں ان کی بہویں بھی ہیں، یعنی الگ الگ جگہ سے، جو کہ میں نے پہلے بتایا، وہ آئے ہوئے ہیں، ساتھ میں ان کی بہویں بھی ہیں۔ 3 روز گزر جانے کے بعد بھی امو کے اس دار فانی سے نہ گزرنے کی وجہ سے وہ شب پریشان ہیں، یعنی وہ لوگ آئے ہوئے ہیں اور آنے کا ان کا 3 دن ہو گیا ہے، لیکن جو ہے ان کی امی جو کہ امو ہے، ان کا انتقال نہیں ہو رہا ہے، تو وہ لوگ پریشان ہو چکے ہیں۔ کسی کو دلی میٹنگ کے لیے نکلنا ہے، تو کسی کو گرمی برداشت نہیں ہو رہی ہے، اور کسی کی لیو ختم ہونے والی ہے، یعنی کہ چھٹی ختم ہونے والی ہے۔ ایک بیٹا حمید جو ہندوستان میں رہتا ہے لیکن سیاسی مصروفیت کی وجہ سے گھر نہیں آ پاتا ہے، لیکن اس کا فون آتا ہے کہ امی کو کسی بڑے اسپتال میں شفٹ کرو اور اچھے سے علاج کا انتظام کرو، خرچے کی کوئی فکر نہیں کرنی ہے، 3 دن میں ہمارے منسٹری ختم ہو رہی ہے۔ اس سے قبل انتقال کی خبر نیوز چینلوں پر خوب اچھے سے چلنی چاہیے۔ یعنی جو بیٹا اس کا ہندوستان میں ہے اور جو کہ سیاست میں ہے، وہ گھر نہیں آ پا رہا ہے، لیکن گھر میں فون کر کے اسے بتایا جا رہا ہے اپنے بھائی اور بہن کو کہ امی کے خرچے کا ٹینشن نہیں لینا، اسے اچھے ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرو، اور 3 دن کے اندر میری جو ہے منسٹری ختم ہو رہی ہے، اس سے پہلے امی کے انتقال کی خبر نیوز میں اچھے سے چلنی چاہیے۔ وہ اپنی بھابھی کو یہ ذمہ داری سونپ کر فون کاٹ دیتا ہے۔ ٹھیک، امو اپنے بیٹے حمید کے انتظار میں اپنی نگاہیں جمائے ہوئے ہیں، اور یہ امی جو ہے، یعنی کہ امو اپنے بیٹے حمید جو یہ سیاست میں ہے، ان کی طرف اپنی نگاہیں جمائے بیٹھے ہیں، یعنی اس کے انتظار میں ہے۔ صبح ہوتی ہے، امو کی آنکھیں کھلنے سے پہلے وہ سب چپ کے گیٹ کے باہر نکلتے ہیں۔ جب صبح ہو جاتی ہے تو امو کے بیدار ہونے سے پہلے وہ لوگ دھیرے دھیرے جو ہے گھر سے باہر نکل جاتے ہیں۔ خواجہ بھی کو امو کی اچھی طرح دیکھ بھال کرنے کی ہدایت دیتے ہوئے بہت سارے ڈالر، ریال اور روپے اس کے ہاتھوں میں تھما دیتے ہیں۔ امو کی خیریت کی خبر ہمیں دیتے رہنا کہتے ہوئے بائے بائے کر جاتے ہیں، یعنی کہ جو ہے امو کی جو ہے خادمہ کو، خواجہ بھی کو بہت سارے پیسے، روپے، ڈالر وغیرہ دے کر انہیں یہ بتاتے ہوئے نکل جاتے ہیں کہ امو کی خیریت کی خبر ہمیں دیتے رہنا۔ خواجہ بھی اندر آتی ہے تو دیکھتی ہے کہ امو کی آنکھیں کھلی ہوئی ہے، شاید امو نے اپنے بیٹوں کو جاتے ہوئے دیکھ لیا تھا۔ امو اس مطلبی دنیا کو الوداع کہہ کر دار فانی سے کوچ کر جاتی ہے اور موت کے آغوش میں سما جاتی ہے۔ تو یہ ایک جو ہے ماں بیٹوں کے رشتوں، اور جو ہے بیٹوں اور ماں کے بیچ کے وعدے، اور پھر اس وعدے کی خلافی اور دنیا پرستی اور مطلبی دنیا سے جڑی ہوئی جو ہے ایک موضوع پر ایک پرامس، ایک مختصر افسانہ ہے، جو کہ ہمیں بہت ہی بہترین اور ایک اچھا سبق دیتا ہے، تاکہ ہم اپنے گھروں میں، اپنے پریوار میں اس طرح کے جو ہے کارنامے انجام نہ دیں، اور اپنی امی کے ساتھ جو کہ عمر دراز ہو چکی ہوتی ہے یا پھر بوڑھی ہو چکی ہوتی ہے، بیمار میں مبتلا ہوتی ہے، چاہے آپ کے والد ہو والدہ ہو، تو ان کا اس وقت صحیح سے اور اچھے سے خیال رکھیں۔ تو امید ہے آپ کو آج کا یہ ٹاپک اور آج کا جو یہ چیپٹر پسند آیا ہوگا، اور آپ اسے اچھی طرح سے سمجھ گئے ہوں گے۔ تو آپ اسے اپنے تمام دوستوں تک بھی شیئر ضرور کریں۔ چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ بہت بہت شکریہ۔